अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम मुखातिबा के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद ख़ान। आज हमारे साथ जो शख्सियत है वो बहुत ही अनमोल शख्सियत है। वो यहाँ का CM भी रह चुके हैं आप, और पीपल्स पार्टी का बहुत ही पुराना जियाला भी आप कह सकते हैं। तो हमारे साथ है सईद मेहदी शाह साहब। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। तो सर हम स्टार्ट करते हैं अपना शो। पहले तो ये है सर कि यहाँ की आवाम के दरमियान आपकी एजुकेशन को लेकर बहुत ज़्यादा तशवीश है कि आपने कम तालीम हासिल की है, तो आप अपनी एजुकेशन कैरियर पे थोड़ी रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया की तारीख में सबसे ज़्यादा हुक्मरान रहा ना अनपढ़ लोग रहा है, ख्वाह वो मूल ख़ानदान हो कोई और हो। सियासत के लिए तालीम होना कोई ज़रूरी नहीं है। और जब मुशर्रफ ने तालीम का लिया तो बाद में मुशर्रफ ने कहा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो कि मैंने तालीम याफ्ता लोगों को लिया, सियासी लोगों को नहीं लिया। तो मैं इंटर तक मैंने किया, मैं यूनिवर्सिटी में सिर्फ स्कर्दू तक। और मैं आपको बता दूं उस वक्त भुट्टो साहब आए तो मुझे डायरेक्ट DSP भर्ती किया था, ठीक है जी। लेकिन मैं उसमें मैं नहीं गया क्योंकि मेरा वालदा नहीं चाहता था। उसके बाद मैं आर्मी में सेलेक्ट हुआ था, फिर मैं अगलौता होने की वजह से वालदा ने भी, लेकिन मैंने CM बनना था इसलिए अल्लाह ने मुझे यहाँ तक लाया। खुश रखा। ठीक, बहुत शुक्रिया सर। आप यहाँ के पहले CM भी हैं और ओल्डेस्ट जियाला है पीपल्स पार्टी का, आपका मानना है। तो आपने कब ज्वाइन किया पार्टी को और किस वजह से? क्या नज़रिया पसंद आया या भुट्टो साहब की शख्सियत आपको अनमोल लगी? मैं वाहिद आदमी हूँ जो कॉलेज यूनियन का बिला मुकाबला सदर बना, कॉलेज यूनियन का। और उस वक्त मेरे पास PSF का भी ओहदा था, जनरल सेक्रेटरी का। PSF का मैं जनरल सेक्रेटरी। उस दौरान भुट्टो साहब यहाँ आए, तो यहाँ आए तो मैं उन लोगों में शामिल था। हेलीपैड में रिसीव करने में भी मेरा नाम था। हमने किया और 2 वफद थे, एक उलमा का और अमायदीन का, एक स्टूडेंट का। तो मैं भुट्टो साहब से मिलने के बाद मैंने उनको जो 2-3 बात करने के बाद वो दिन आज दिन मैं पीपल्स पार्टी में हूँ। मेरे जहन में आया कि अगर हमारे इस इलाके को कुछ मिलेगा तो वो भुट्टो साहब ही दे सकते हैं। फिर भुट्टो साहब ने यहाँ आते ही 2-3 अहम काम ये किया। पाकिस्तान में हम लोग खुद शामिल हुए, ये तो आप लोग स्टूडेंट हैं, आप लोगों को पता है। उसके बाद पाकिस्तान में शामिल होने के बाद हमारे साथ ये ज्यादती हुआ कि यहाँ पॉलिटिकल एजेंट भेजा, लेकिन भुट्टो साहब ने आते ही 5-6 काम किए। उसके बाद से मैंने सोचा बस अगर कोई पार्टी तो ये है। तो उनमें मैं गिनता हूँ जागीरदारी निज़ाम का खात्मा, FCR का खात्मा, पॉलिटिकल एजेंट का रिमूव किया, उन्होंने वापस ले गया। फिर हमारे 3 डिस्ट्रिक्ट है, 5 डिस्ट्रिक्ट किया, और हर ज़िले में उसने कॉलेज बनाने का ऐलान किया। तो भुट्टो साहब की एक खूबी ये थे, वो वर्कर को और लोगों को समझते थे। मैंने उनको, भुट्टो साहब ने मुझे कहा कि भाई सदर साहब आपको पैसे चाहिए। उस वक्त स्टूडेंट होता था, आपको खुद पता है, तो स्टूडेंट को बड़ा पैसे मिलता था। तो मैंने कहा जी मुझे पैसे नहीं चाहिए। तो उन्होंने कहा यार बेटा आप पहले स्टूडेंट है जिसको पैसे, तो आपको क्या चाहिए? कहा तो मैंने कहा जी मुझे कॉलेज चाहिए। बगैर प्रोग्राम का भुट्टो साहब मेरे साथ कॉलेज गए। कॉलेज में आपने देखा वो स्कर्दू कॉलेज के जो गिरोड है रेतला है, यहाँ ये डिस्ट्रिक्ट, उस वक्त हम डिस्ट्रिक्ट के जो दफ्तर है उसमें हम पढ़ते थे, वो अभी तैयार नहीं हुआ था। तो हमारे गिरोड के सामने 80 दुकान और 26 मकानात थे लोगों का, पीछे कॉलेज था। तो मैंने साथ जाते हुए फिर मैंने कहा जी ये इस रैत में हम NCC करते। तो भुट्टो साहब ने कहा अच्छी बात है, गिरेगा तो चोट नहीं आएगा। तो वो तो बहुत बड़ा लीडर था। उन्होंने 1 हफ्ते के अंदर वो फ्रंट पर जो 80 दुकान था और 26 मकान थे उसको उन्होंने डिसमेंटल कराया और कॉलेज के हवाले किया। आज जो दुकानें हैं वो कॉलेज की प्रॉपर्टी है। तो वो दिन आज दिन तो बहुत ही खुशाइन है कि आपके अंदर तालीमी शूर बहुत पहले से हैं। तो ये खासा अच्छी बात है। हमारी लीडरशिप में ये क्वालिटी तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि हम एक ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पर तालीमी शूर बहुत ज़्यादा कम है, जो कि गलत है। सर आगे हम बढ़ाते हैं इस चीज़ को। सर आप CM बने पहला यहाँ के गिलगित बल्तिस्तान के, और आपने भी कहा कि यहाँ पर पॉलिटिकल एजेंट्स भी आए और बहुत सारे स्टेटस भी मिले तरह तरह के। जब आप आए यहाँ पर GB को एक प्रोविंशियल स्टेटस मिला,
تو اس پروونشل اسٹیٹس کو گین کرنے میں آپ کا کتنا کنٹریبیوشن ہے؟ آپ نے کتنا لڑائی؟ دیکھیں جی، ہم شروع سے اب پیپلز پارٹی میں جب بے نظیر صاحبہ باہر تھے تو جب وہ آیا تو ہم اس کو ریسیو کرنے کے لیے لاہور گئے. میں شارٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کو تاکہ لاہور میں ہم ملے. پھر ملاقات نہیں ہوا. پھر میں نے ہمارے اس وقت صدر نے مجھے کہا یار یہ ایک درخواست ہے، تم کسی نہ کسی طرح، میں جوان تھا تو کسی نہ کسی طرح بے نظیر صاحبہ تک یہ پہنچاؤ. تو میں نے پتہ کیا تو وہ لاہور میں ایک خاکوانی سا تھے، ان کے گھر پر رہائش پذیر تھا. میں وہاں ان کی گیٹ پر کھڑا ہوا. جب بھٹو صاحب بے نظیر بھٹو صاحب جب تشریف لائے ادھر تو ان کا جو دروازہ، وہ کھڑکی کا شیشہ تھوڑا سا نیچے تھا تو وہ میں نے درخواست اس شیشے کے اس سے میں نے اس کی گود میں پھینکا. تو 10 منٹ کے بعد ہمیں بتایا گیا. اس وقت ہم پتہ ہے ہمیں ناردرن ایریا کہتا تھا، گلگت بلتستان. پھر بی بی نے پیغام بھیجا جی جو ناردرن ایریا سے لوگ آئے ان کو کہیں واپس جائیں، اسلام آباد میں ملاقات کریں گے. پھر اسلام آباد میں ہم نیازی ہاؤس، ایک نیازی ہوتا تھا، وہ بھٹو صاحب کا دانتوں کا ڈاکٹر تھا، ڈینٹل ڈاکٹر تھا ذاتی. اس کے گھر میں ہم نے ملاقات کیا. اس ملاقات میں ہم 12 کی 8 ہم لوگ تھے. تو بی بی صاحبہ بہت تھی اس وقت سخت مزاج. تو انہوں نے ہمیں کہا جی آپ لوگوں نے ماشاء اللہ میں کیا کردار ادا کیا. تو ہمارے قربان صاحب نے خاموش رہا. تو میں نے کہا جی بیوی ہم نے آپ کا پرچم پنجاب سے لے کے سیاچن تک لہرایا، پنجاب میں کوڑا کھانا اور وہاں پرچم لہرانا برابر ہے. کہا. پھر بیوی نے مجھے ضلع کا صدر بنایا. ٹھیک ہے سر. سر آپ کے سیاسی، آپ کے الیکشن کے کمپین میں اور آپ کے مینیفیسٹو میں یہ چیز شامل تھی کہ گلگت سکردو روڈ جو ہے وہ بھی اس وقت کا بہت بڑا مسئلہ تھا آپ کے دور میں بھی اور ابھی بھی ہے کیونکہ یہ انڈر کنسٹرکشن ہے. اس وقت آپ نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ یہاں پر میں اس روڈ کو ریکارپیٹنگ کروں گا، ریکنسٹرکشن کروں گا. تو آپ نے اس کو اتنی ترجیح نہیں دی، آپ نے اس کو پریورٹی نہیں دی. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا، اور وہ سٹارٹ نہیں ہوا اس وقت. میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں. میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں چاہتا تھا یہ روڈ چائنا کو دے دے. جو لیٹ ہوا نا وہ میں یہ چاہتا تھا کہ چائنا کو دے دے. تو چائنا کا جو نقشہ ہے اس نقشے میں 8 ٹنل تھا. یہ جو 5 بریجز ہے وہ آر سی سی کا تھا. 32 فٹ روڈ تھا، 29 فٹ میٹل تھا. ٹھیک ہے جی. اچھا لیکن ایف ڈبلیو والے جو نا FWO والے یہ بیچ میں ریکارڈ بنا. وہ چاہتا تھا یہ لے جائے، میں ان کو دینا نہیں چاہتا. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، یہ بن رہے تو لوگ مطمئن ہیں، دنیا کی گالیاں دے رہے ہیں، کہتے جی روڈ ٹھیک نہیں کر رہے فلاں نہیں. یہ خدشہ مجھے پہلے تھا کہ FWO کو دے گا اس روڈ کا بیڑا غرق کرے گا. آج ایک آدمی مجھے بتا دے جو اس روڈ کی تعریف کرتا. مطلب آپ چائنا کو دینا چاہتے ہیں؟ ظاہر ہے میں تو دیکھو نا لانگ ٹرم کا، ہم تو لانگ ٹرم سوچنے والے ہیں. اور چائنا میں یہ فائدہ تھا، وہ 95% جو پیسے وہ چائنا نے دینا تھا، پیسے بھی انہوں نے دینا تھا بغیر اس کے منافع کے لون کے انہوں نے کرنا. لیکن ہمارا FWO والا ابھی یہ جو جرنل ہے، یہ جب میں CM تھا تو یہ ہمارا FCNA کا جرنل ہوتا تھا. بعد میں وہ کور کمانڈر بن کے آیا تو مجھے کہا شاہ صاحب آپ کا یہ روڈ بننے والا ہے. تو میں نے کہا جی بالکل بننے والا ہے کیونکہ یہ ٹھیکہ آپ لوگوں کو ملا ہے. ٹھیک صحیح ہے سر. پیپلز پارٹی تو پہلے سے ہی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہی کھڑی ہوتی ہے. بس آپ سر آگے ہم بڑھاتے ہیں. سر آپ کا ایک 2 اور بھی منشور تھے، 2 اور بھی نعرے تھے کہ ایک تو سکردو کو، یہ گیلانی صاحب نے بھی اپنی اسپیچ کے دوران کہا تھا کہ سکردو کو ہم بگ سٹی میں کنورٹ کریں گے، اور جو سکردو ایئرپورٹ ہے اس کو ڈومیسٹک ایئرپورٹ سے ہم انٹرنیشنل اور آل ویدر ایئرپورٹ بنانے کے پر کام کریں گے. تو اس پہ بھی کام نہیں ہوا. میں آپ کو ایک بات بتا دوں جی، جو مطلب بگ سٹی کا جو مسئلہ تھا، کیونکہ گلگت بلتستان ایک صوبہ ہے تو ایک بگ سٹی ہو سکتا تھا. تو ہم نے ظاہر ہے گلگت ہیڈ کوارٹر ہونے کی وجہ سے ادھر بگ سٹی بنایا، باقی ضلعوں کو نہیں بنا سکتا. ٹھیک، اسی وجہ سے وہاں کا جو ہیلتھ سسٹم ہے، ایجوکیشن انفراسٹرکچر، وہ یہاں سے بہتر ہے. نہیں وہ تو ہم نے بنایا نا. پہلے تو یہ ڈاکٹروں کا کوئی اسٹرکچر تھا ہی نہیں. آپ اپنے ڈاکٹروں سے ذرا پوچھیں کہ آپ لوگ کو اسٹرکچر کس نے دیا. اور دوسری بات آپ دیکھیں کہ میں نے سب سے پہلے پولیس پہ کیس اعلان کیا. پولیس پہ کہا
कभी कोई पुलिस शहीद ही नहीं होता था, छुप के बैठता था। उनको पता था हम मरेंगे, शहीद होंगे, तो हमें कोई पैकेज नहीं। मैंने पुलिस पैकेज किया, उनको डबल तनख्वाह किया, डबल तनख्वाह। जो 15,000 लेते थे आज 45,000 रुपये लेते हैं, ठीक है ना जी। और आपको मैं बता दूं, पहले पुलिस वालों का बेचारों का ये हशर था कि कभी कोहाट, कभी सांगड़, उधर लवर के लिए जाता था। मैंने वो तमाम चीज़ें गिलगित में और यहाँ स्कर्दू में, यहाँ स्कूल बनाए, वहाँ कॉलेज बनाए। तो हमारे वो जो सिपाही जो बेचारे साल साल बाहर जाते थे, उनका तनख्वाह तो छोड़ो, घर से भी पैसे ले, अब उनकी बचत हुआ। मैंने इधर स्कूल बनाया, तो मैं ये कहूँगा, नाहल थे हमारे नून लीग के जो MNA या जो भी थे, उन्होंने इसको ख़त्म करा। मैं तो उन पर इल्ज़ाम लगाऊँ ना, इन्होंने इसके लिए कुछ नहीं किया। मैंने तो इधर बना के उस वक्त 3 डिस्ट्रिक्ट थे, गांछे, स्कर्दू और अस्तौर के जो सिपाही यहाँ ट्रेनिंग करते थे, बाकी गिलगित करता था। अभी ये इनके दौर में ख़त्म हुआ, इन्होंने अहमियत ही नहीं दिया। आपका कहना है कि आपने अपने दौर में जितना हो सका था आपने किया, लेकिन आपके बाद जो लीडरशिप आई उनकी नाफिज कारकर्दगी हुई। जाहिर है, आप पूछे भाई, ये मेहदी शाह के दौर में ये स्कूल बनाया था, आप लोगों ने फिर क्यों ख़त्म किया? सर, एक और भी लोगों के बीच में ये अंदेशा है कि आपके दौर में उतना काम नहीं हुआ जितना तो काम हाफिज साहब ने अपने दौर में किया, तो इस पे आप क्या कहना चाहिए? 2 बातें हैं। मैं देखो ना, पहली बार मैं नया आदमी, कभी चीफ एग्जीक्यूटिव तो छोड़ो, मैं कमिश्नर के ओहदे पर भी नहीं बैठा हुआ आदमी, लेकिन उस सिस्टम को चलाने के लिए मैंने सिस्टम बनाया, तो हाफिज आगे बढ़ा ना। बनाने वाले का बड़ा कमाल है। मैंने बेहतरीन करके हांडी बनाया, खाने वाले का तो कोई कमाल नहीं है। सर, लेकिन वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है गिलगित के अंदर, हम जाएं तो ऐसा लगता है कि हम इस्लामाबाद में घूम रहे हैं। नहीं तो अच्छी बात, देखो ना, जब मैं आपको ये कोई एहसान नहीं किया, या मैंने कोई एहसान नहीं किया। गिलगित और स्कर्दू दूसरे जिलों को आप साथ ना मिलाए। जिस तरह इस्लामाबाद है, इसी तरह गिलगित हमारा इस्लामाबाद है, हेडक्वार्टर है। वहाँ IG, चीफ सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर, गवर्नर, FCNA का जनरल, ये सब वहाँ होता है। ठीक सर, अभी आपने भी कहा कि आपने अपने दौर में मुलाजमतें भी बहुत दी, तो आपने दी, वो हम मानते हैं, आपने बहुत ज़्यादा मुलाजमतें दी, लेकिन आपके बाद आपने टीचर्स भी बहुत ज़्यादा भर्ती किए हैं, लेकिन आपके बाद जो NTS टेस्ट हुआ उसके ज़रिए से बहुत से टीचर वहाँ से डिसमिस हुए। तो मतलब यही था कि वो लोग मेरिट पे नहीं थे, तो आप क्या कहेंगे? नहीं, मेरिट पे नहीं, वो जो चीफ सेक्रेटरी था उसने बदनीयती की है, ठीक है। नहीं, मैं आपको बता रहा, लोग तो बड़े कहते नहीं जी, मेरा एक भांजी अभी तक मुझसे नाराज है कि मैं भर्ती क्यों नहीं हुआ। मेरा कजन जिन्होंने मास्टर किया हुआ है, उनको नौकरी नहीं मिला। बात यह है, मैंने जो नौकरी, मैं आपको बता दूं, लोग बातें करते हैं, हमारा एक नारा है, रोटी, कपड़ा और मकान। तो लोग कहते हैं जी किधर रोटी है, किधर? यार, मैंने एक आदमी को आपको मुलाजमत दिया, तो आपको तनख्वाह मिला ना, उस तनख्वाह से आप अच्छे खाने खाएंगे, तो रोटी भी मिल गया ना। उससे आप कपड़े ले लेंगे तो कपड़ा भी मिल गया ना। रोटी, कपड़ा, मकान का नारा ये है। आदमी को मुलाजमत देने के बाद वो खुशहाल हो जाता है। अभी आप देखो ना, मैं इस वक्त भी मैं ये कहता हूँ कि आइंदा हमारे हुकूमत में दोबारा हमने नौकरी देना है। अब आप 5 आदमी हैं, पढ़े हुए हैं, बेकार है, कल नौकरी मिले तो आपको क्या रेड़ा चलाएंगे ना, और क्या कर सकते हैं? या दुकान पे बैठेंगे या मोबाइल, इस तरह होगा ना। ये इलाका गरीब इलाका है, यहाँ कोई दूसरा कोई इंडस्ट्री, कोई फैक्ट्री तो है नहीं है। हमारा दारमदार, मैंने 4,448 मुलाजमीन जो पावर के थे उनको मुस्तकिल किया। मैंने 7,000 NAPWD के मुलाजिम जो कंट्रैक्ट पर थे उसको मैंने मुस्तकिल किया। उसके अलावा मैंने 15,000 नौकरियां दिया, और हम आइंदा आएंगे तो 20,000 नौकरी दे देंगे। ठीक सर, आपने तो गवर्नमेंट जितने अपॉर्चुनिटीज़ थे, मुलाजमत थे, उस पर तो आपने बहुत ज़्यादा रिक्रूट किए, लेकिन आपने यहाँ पर जो प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है उसको क्रिएट करने के लिए ना यहाँ पर कोई फैक्ट्री है ना कोई और चीज़ है, तो उस चीज़ के इस्टेब्लिशमेंट के लिए आपने काम क्यों नहीं किया? उसके बाद आप ना, मेन हमारा बिजली का है, ठीक है ना जी। अगर बिजली जब बनेगा पूरे, अभी पहले हमारे ग्रिड नहीं है, सूबाई ग्रिड नहीं है। अभी हमारे यहाँ मिसाल फर्ज करे, स्कर्दू, रोंदू में बिजली है, अब वो गिलगित नहीं ले जा रहा। तो मैंने एक स्कीम रखा था, वो अब भी मौजूद है, शायद सुना है उन्होंने उसको आगे किया। पहले मैंने रखा था ग्रिड लाइन, जो अगर यहाँ ज़्यादा बिजली है तो वो गिलगित को जाए, गिलगित को जाने के बाद चला जाए, वहाँ से बच गया तो हम पाकिस्तान के दूसरे उनको करें। जिस दिन हमारा बिजली का निज़ाम सही होगा तो लोग आ जाएंगे।
बिजली नहीं तो लोग तो नहीं आएंगे ना। सही। अभी बिजली के ऊपर मुनहसर ये जाहिर आप खुद पढ़े लिखे हैं। बिल्कुल सर। सर आप लोगों का ये भी कहना है कि आप जब सीएम बने, सीएम बनने से पहले आपके पास उतनी प्रॉपर्टी नहीं थी जितने सीएम बनने के बाद बनी, तो इस पे आप क्या कहेंगे? क्या वाकई में ये हुआ है? मैं आपको एक बात बता दूं, मैं 2 बाप का बेटा हूँ, ठीक है, मेरा ताया और मेरा वालिद। ठीक। और मेरे पास मेरे ताया और वालिद का जो जायदाद है 140 दुकान है, मैंने नहीं बनाया, 140 दुकान है, ठीक है। और मेरे खपुल में भी जायदाद है। मैं जब पैदा हुआ ना तो मेरे नीचे, मैं आपको एक बड़ा वो कह रहे, लोग कहते हैं कहाँ से लाए, मैं जब उसमें 8 क्लास में पहुंचा तो हाई स्कूल दूर था, हम 3 आदमी के पास साइकिल थे, 3 आदमी, 3 स्टूडेंट के पास। एक गुलतर में एक था मास्टर, बाद में मास्टर था मर गया, एक हम 2 मैदान के थे जिनके पास साइकिल। जब मोटरसाइकिल आया तो सबसे पहले मोटरसाइकिल मेरे पास था। जब पाकिस्तान में पिजार आया तो सबसे पहले मेरा पिजार था, उस समय वजराला तो नहीं था ना। मतलब आप खानदानी है? नहीं, मेरा 140 दुकान है। उस अच्छा ये जो घर लोग कहते हैं, ये जगह मैंने 72,000 के लिया। ये जमीन मैंने 72,000 के लिए 2002 में। अभी यहाँ आप देखें 1 करोड़ रुपए का कनाल है। बिल्कुल सर। एक तो हमारे जगहों से रोड गुजर गया। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर हमारे पास उस वक्त ज्यादा सरमाया होता, 140 नहीं, मेरे पास 280 दुकान होता, लेकिन हमारे पास इतना सरमाया नहीं था, बटाई पर बनाया। जमीन मेरा आपने बना के दिया, ठीक है ना, वो आपके सामने है। उन लोगों से पूछो ना जो मुलाजमत करते थे और अभी करोड़पति हुआ है। ठीक सर, ये सवाल थे आपके सीएम बनने से सीएमशिप खत्म होने तक के। सर जब आप सीएमशिप आपका टेन्योर ख़त्म हुआ, उसके बाद जब इलेक्शन हुए, इलेक्शन में आपकी पोजीशन थी 3rd, तो क्या आप क्या समझते हैं कि ये आपकी नाक़िस कारकर्दगी की वजह से हुई है कि वोट नहीं मिला, या फिर कोई और वजूहात है, या पार्टी टिकट जो फेडरल की हुकूमत है, या इस वजह से यहाँ पर आपकी ये पोजीशन रही, तो आप क्या कहेंगे? मैं इसके ये कहूँगा ना, आपको याद है राज जरान मेरे साथ पीपल्स पार्टी में था, उन्होंने 5 साल मफाल लेने के बाद अचानक उसने इलेक्शन लड़ा, समझ गया ना जी। 5 साल मेरे साथ बैठ के अचानक, लोग कहते थे कि मुझे 900 से ज्यादा वोट नहीं मिलेंगे। अब देखो ना, अब हम 5 आदमी साथी थे, अब अचानक 4 साथी जाएंगे तो आप अकेला रह जाएगा ना। तो हमें उन्होंने एंड टाइम पर धोखा दिया राय साहब ने, अचानक ठीक ये हुआ है, बाकी कारकर्दगी की बात नहीं है। सही है सर। सर अभी इस मौजूदा हालात के तनाजुर में पीपल्स पार्टी काफ़ी हद तक तकसीम नज़र आ रही है डिफरेंट ग्रुप्स में, तो आप क्या कहेंगे ये पार्टी बिहेवियर आगे का क्या रहेगा? नहीं, मैं आपको बता दूं, पीपल्स पार्टी को खत्म करने के लिए ज़िया खान ने अपना 10 साल लगाया, उसने 10 ग्रुप बनाए लेकिन नहीं टूटा। मुशर्रफ ने कोशिश किया, नहीं टूटा। नवाज शरीफ ने इंतहा कर दिया, नहीं टूटा। इख्तिलाफ घर में भी होते हैं, भाइयों के दरमियान भी इख्तिलाफ होता है, इख्तिलाफ सियासी हुस्न होता है। अगर इख्तिलाफ ना हो तो आदमी फिर सियासत नहीं कर सकता। अभी हम एक पेज पे हैं। ठीक सर, इस अभी के लास्ट जो 5 इयर्स थे उसमें आप भी एज अपोजिशन लीडर थे, क्योंकि आपको भी अच्छा खासा वोट मिला था, कोई जितना भी आपको मिला हो आप भी मैंडेट रखते थे, आप भी किसी एक तबके को रिप्रेजेंट कर रहे थे। आपने उन लोगों के लिए कितना आपने जिदोजहद की, उन लोगों के उसके लिए तो आपको 5 साल में जो मैंने बयानात दिए ना उसको पढ़ना पड़ेगा। ठीक, कि मैं सोया रहा या मैं जागा रहा। सर अभी आगे के इलेक्शन के लिए आपके लिए शायद काफ़ी टफ टाइम मिला आपको, क्योंकि ओपोनेंट्स काफ़ी बढ़ गए हैं, नए नए चेहरे भी नज़र आ रहे हैं इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए, तो आप क्या समझते हैं आगे क्या स्ट्रेटेजी रहेगी आपकी? अच्छा देखिए, इलेक्शन हर कोई नहीं लड़ सकता है। अभी अक्सर कहते हैं ना जी पढ़े लिखों को दे दो, यार पढ़ा लिखा उधर यूनियन में नहीं जीत सकते तो उसको एनए के टिकट कैसे दे दे? एक दूसरी बात, हमारा मुकाबला मेरे हल्के में शायद नून के साथ हो। अब नून का जो उम्मीदवार है मेरा खालू है अकबर, ठीक, मेरा खालू है, ठीक। ये भी एक असर है कि हमारे रिश्तेदारियों में भी सियासत है ना तो बढ़ जाता है। बाकी पीटीआई ने घबराहट में, देखो ना, अगर इनके पास उम्मीदवार थे या ये मजबूत था तो इन्होंने इलेक्शन को आगे क्यों ले गया? अभी तक उनके पास उम्मीदवार नहीं है,
ابھی آپ کیا سمجھتے پی ٹی آئی آگے جا کر کیا کرے گی؟ کیونکہ یہاں پر بھی ان کے بہت زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں. پی ٹی آئی جب جائے گا تو لوگ خودکشی کریں گے. ابھی آپ نے دیکھا نا ملازمت کا انہوں نے 55 سال کر دیا. ٹھیک 55 سال کر دیا. ٹھیک ہے. اور ملازمت دینے کے بجائے انہوں نے 1 کروڑ ملازمین کو نکال دیا. اچھا پی ٹی ڈی سی کے 445 ملازمت کو نکال دیا. سٹیل مل میں وہ کر دیا. یہ تو ایجنٹ ہے لوگوں کا. اس نے آپ کو میں یہ ختم ہونے کے بعد میں آپ کو ایک بہت پرانا ایک خبر کا وہ دکھاؤں گا کلپ. اس میں لکھا ہوا ہے کہ کسی وقت فلان نام کا ایک آدمی ہے ان کا ایجنٹ ہوگا جو پاکستان کو ختم کرے گا. آج کشمیر پر یہ لوگ کچھ کر رہے ہیں. سر کشمیر پر تو اس نے عمران خان صاحب نے تو ایک اچھی خاصی سپیچ کی. سپیچ سے نہیں آزاد ہوتے ہیں کشمیر. اس سے خطرناک سپیچ کرنے والا انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے. یہ تو شکر کرو چائنا نے تھوڑا سا ادھر کیا تو بیچارے کشمیریوں کو جینے کا. جب ایک مسلمان ہمارا شہر ہونے کے باوجود یہ کچھ نہیں کر. مودی نے کشمیر کی حیثیت کو ختم کیا نہیں کیا. اس کے جواب میں اگر یہ آزاد کشمیر کو ایک صوبہ گلگت بلتستان کو ایک صوبہ دیتا تو ان کو پتہ چل جاتا ہے اس نے بڑا بے غیرتی کیا. سر اگر فیڈرل میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایسا کوئی اقدام اٹھاتی؟ بالکل. دیکھو سر ہمارا آپ بھٹو صاحب بے نظیر اب دیکھو گلگت بلتستان میں جماعتی الیکشن کس نے کرا؟ ہمارے بی بی شہید نے کیا. ٹھیک ہے نا. جماعتی 94 میں. ٹھیک ہے نہیں. دیکھو نا بھٹو صاحب اور یہ لوگ آسمان زمین ہے. یہ بھٹو دیکھو نا لوگ کہتے ہیں یار بھٹو کدھر زندہ ہے. جب آپ کو پتہ ہے کہ جی پاکستان کا دستور بنایا تو کس کا نام آئے گا؟ بھٹو کا نام آئے گا نا. احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا تو لوگ کہیں گے جی یہ تو بھٹو نے کیا. سٹیل مل کس نے بنایا؟ بھٹو نے بنایا. ایٹم بم کس نے بنایا؟ بھٹو کے دور میں بنایا. تو بھٹو تو اس لیے زندہ ہے. اس کے نظریات اس کے فلسفہ زندہ ہے. بھٹو کے نظریات زندہ ہے. صحیح ہے سر. سر ریسنٹلی یہاں پر جو ہمارے ایکس ابھی کے جو ایکس تھے حافظ صاحب ان کے ساتھ آپ کی ایک انفارمل یہاں پر ایک میٹنگ ہوئی. آپ کی ایک بیٹھک ہوئی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں وہاں آپ کا کیا کہیں گے کہ وہاں پر آپ کی اور حافظ صاحب کی آگے کے بارے میں آگے جو الیکشن ہے اس کے بارے میں کہاں پر؟ اسی گھر میں آیا تھا وہ. بالکل آپ کہتے ہیں وہاں نہیں یہاں پر یہیں پر ہی ہے سر. تو یہاں پر کیا آگے کے جو الیکشن کے اسٹریٹجی کے ہم نے الیکشن کے بارے میں ایک بات نہیں کیا. وہ اس لیے نہیں کیا کہ میں سینٹرل ایگزیکٹو کا ممبر ہوں اور ہمارا صدر امجد حسین ہے. تو اگر کسی پارٹی کے ساتھ کچھ کرنا ہے اس کا کام ہے. میرا کام نہیں ہے. جب میرا کام نہیں تو میں پاگل ہے اس کے ساتھ الیکشن پہ بات کروں. میرا ایز اے بلتی ہمارے یہاں کلچر ہے مہمان نوازی کا. یہ کلچر گلگت بلتستان میں اور گلگت سائڈ میں یہ کلچر نہیں ہے. ہمارے بلتستان میں آپ کو خود پتہ ہے ہمارا کلچر. جب وہ سی ایم تھا میں کبھی نہیں ملا. ایک دفعہ بھی نہیں ملا. مطلب میرے والد والدہ کے انتقال پر یہ میرے گھر آیا. ٹھیک ہے نہیں. ان کا بھائی کا انتقال ہوا میں ان کے گھر گیا. لیکن آفیشلی کبھی میں اس کے دفتر میں اس سے نہیں ملا ہوں نہ یہاں ملا. تو میں نے اس کو ایک کھانے کا آفر کرنے میں چائے پیتا ہوں تو میں نے چائے پلایا اور اس کو کیونکہ مہمان نوازی کے طور پر یہاں کوئی پارٹی اگر پارٹی میٹنگ ہوتے تو میرے دائیں بائیں ہمارے عہدیدار بھی ہوتے نا. کوئی عہدیدار تھا نہیں. میں اکیلا تھا اور وہ لوگ آئے تھے. بالکل سی ایم ٹو سی ایم ڈیبیٹ ہوئی تھی. سر آگے بڑھاتے ہیں اپنے کویشچنس کو. اگر آپ کو موقع ملے دوبارہ سے حکومت بنانے کے لیے تو یہاں پر تو بہت سے مسائل ہیں جو حل طلب ہے. ہیلتھ کی ایشوز ہے, ایجوکیشن کی ایشوز ہے, انفراسٹرکچر کی ایشوز ہے. تو آپ کس ڈپارٹمنٹ کو اور کس مسئلے کو آپ پریورٹی دیں گے؟ دیکھیں جی میرا ڈپارٹمنٹ سب موجود ہے. ٹھیک ہے. میرا فرسٹ پرائرٹی بے روزگاری ختم کرنا ہے. خواہ وہ ایجوکیشن میں بڑھتی ہو, خواہ وہ میڈیکل میں ہو, خواہ وہ پولیس میں ہو, خواہ وہ پہلا پرائرٹی. دوسرا ہمارا پرائرٹی ہے حاکمیت اور ملکیت. یہ اہم ہے اس لیے کہ ہم نے اپنے زمینوں کا تحفظ کرنا ہے. پھر اس سے ہٹ کے میں نے آپ کو کہا نا روٹی کپڑا اور مکانی سے. اس سے ہٹ کے میرا ایک اہم کام یہ ہے اس وقت گردوں میں آبادی بہت بڑھ گئی. ٹھیک ہے نا جی. اتنے بڑھ گئے کہ اس دفعہ پانی کا بھی شارٹیج ہوا. تو سب سے پہلے میں یہ شتون نالے کا کام کروں گا تاکہ وہ اگر ادھر ہو جائے ہمارے لوگوں کو پانی کا بھی پریشانی نہ ہو. یہ 3 چیز میرے اس میں ہے. سر آپ نہیں سمجھتے کہ گلگت بلتستان جیسے ایک پسماندہ علاقے میں ایجوکیشن ہی وہ واحد چیز ہے جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے؟
کیونکہ یہاں پر نہ کوئی میڈیکل کالج ہے، نہ یہاں پر کوئی انجینئرنگ یونیورسٹی ہے، نہ یہاں پر کوئی ٹیکنیکل کالج ہے، تو اس پہ بھی کام ہونا چاہیے تھا، لیکن ابھی تک اس پہ اتنا نہیں. ابھی انشاءاللہ ہمارے دور میں آپ کو ابھی سے بتاتا ہوں، ہم 2 ایک انجینئرنگ یونیورسٹی، ایک میڈیکل کالج یہ ہم بنائیں گے انشاءاللہ. وہ پرائیویٹ یا پھر گورنمنٹ کی طرف سے؟ گورنمنٹ کی طرف سے. ٹھیک ہے سر. آگے لاسٹ کویشچن ہے کہ آپ کو آزمایا گیا ہے ایک دفعہ، تو لوگ آپ کو دوبارہ سے ووٹ کیوں دیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں دیں آپ کو؟ وہ اس لیے دیں گے، انہوں نے دیکھ لیا مسلم لیگ کے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ مسلم لیگ سوائے ٹھیکے کے علاوہ کچھ نہیں کر رہا تھا، اور یہ جس مقصد کے لیے آیا تھا اس میں یہ لوگ کامیاب ہوا. آپ کو میں ایک بات بتا دوں، ابھی یہ روڈ ہے مثال، ہر چیز آپ کی جیب میں پیسے نہیں ہے تو اس روڈ میں آپ پیدل ہی چلیں گے نا. بالکل. آپ کے ادھر موبائل ہے، آپ کی جیب میں پیسے نہیں، بیلنس نہیں، تو آپ کے موبائل کا کیا فائدہ؟ مین دیکھیں جی، مین چیز ہم غریب علاقے میں مین چیز بے روزگاری ہے. لوگوں کو پتہ چل گیا اگر پیپلز پارٹی دوبارہ آئے گا تو ہمیں پھر روزگار ملیں گے، اس امید پہ وہ ہمیں ووٹ دیں گے. ایک دوسری بات، پی ٹی آئی کا تو کوئی وہ نہیں ہے، ابھی تک تو کچھ کیا نہیں ہے. یہ تو آپ بتا دینا کہ اس نے یہ کیا ہے. بالکل. تو لوگ پاگل ہے کہ اس کا شکل اچھا ہے کہ اس کو ووٹ دے دے. دیکھو نا، ابھی ایک آدمی میرے پاس آتا ہے، اچھا کوئی بھی آتا ہے تو میرے پاس نوکری کی بات کرتا ہے. دوسرے بھائی اس کا مسئلہ یہی ہے، اگر دیکھو آپ پڑھ لکھ کے آپ کے پاس پیسہ تو پھر آپ اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں گے نا. جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہے تو بس آپ نے پڑھا اور بیٹھا. ٹھیک، بہت شکریہ سر. یہ تھے ہمارے ساتھ جناب مہدی شاہ صاحب، ایکس چیف منسٹر صاحب. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اسی کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کو اختتام کریں گے. اللہ حافظ. ٹھیک ہے.